अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस टीवी उर्दू के स्टूडियो से बराह रास्त ग्राउंड रिपोर्ट लेकर मैं रिजवान सुल्तान आपकी खिदमत में हाजिर। ये ग्राउंड रिपोर्ट आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं जंबो मस्टर्ड ऑयल। अब खबरें तफसील के साथ। जम्मू कश्मीर असेंबली चुनाव को लेकर एक बड़ी अहम पेशरफ्त सामने आई है। इतलात के मुताबिक जम्मू कश्मीर में असेंबली चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं और ये चुनाव रवां साल सितंबर के आखिरी हफ्ते में किए जाने का इम्कान है। ये चुनाव 5 मराहिल में कराए जा सकते हैं। मीरवाइज मौलवी उमर फारूक ने आज जुम्मे के मौके पर जामा मस्जिद में खिताब के दौरान जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के सीनियर वकला की गिरफ्तारी पर तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने जजों और जुडिशरी से इन गिरफ्तारियों का नोट्स लेने का मुतालबा किया। उन्होंने मजीद कहा कि वो इस बात को समझने से कासिर हैं कि इन कार्रवाइयों से वो क्या हासिल करना चाहते हैं। तशवीशनाक अमल सह गो यह कि पतमे हफ्ते पे आछो तुम वुचमुत कि यम जन सन वकला हजरात शिबार एसोसिएशन आय रात कुथु छापन मज गिरफ्तार कर। तुम वुचु यह सिविल सोसाइटी सान समाजुक पोर्मुत लिखमुत तबक यमन लुकन हद केस हथ बज सास बज केस मीडिया मज मुख्तलिफ चिमे गोया गसान कि बे हसा तकरीबन 5 वकील आय गिरफ्तार कर तिमन पे आव PSA लागन तवक्का कि हुकूमत कर पन पॉलिसी वाजे आखिर जेलों मज बरन PSA लागन वुचना पतमो 30 वरियों पे वुच यह मामल कत्या जवान कत्या बुजुर्ग कत्या सियासी कैदी कत्या पोलिटिकल प्रिजनर जेल आय भरत यमो 2019 18 पत्त 19 पत्त वुचु तुम कम हालात गई बनस्बती कि यम त्रावन यम करन रिहा यम हावन नरमी यम हावन फराग दिली अत बरक्स क्या वुचान अत बरक्स वुचान कि ज्यादती कर प्रेशर त्रावन इंतकाम गिरी हज सियासत कर इंतकाम गिरी हंद सियासत सुन हासिल क्या गसान तो रहमत बारान त्रविन इंशाअल्लाह बे तथ हुकूमत की जिम्मेदारी बना कि तिम ति वुचान कि वारियों इलाकों पे शिकायत कि आब हसा बिल्कुल यथ गर्मस मज अगर न आब आशि त्रेश दादिद तुम वुचु कूता मुश्किल कम से कम हुकूमतस पजन यम जिम्मेदारी यम जन बुनियादी जिम्मेदारी यह कह एहसान तम करान कि यह बुनियादी जिम्मेदारी प्रत हुकूमतस प्रत साहिब इख्तिदारस कि कम से कम यह आब बिजली यम जन बाकी रोजमर्रा बुनियादी मसले टैक्स दिवान बिजली फीस त खोलुक बहरहाल सोरी कह मगर यम बुनियादी बारामुल्ला के पटन इलाके में आज साफ पीने के पानी की अदम दस्तियाबी को लेकर एक एहतजाजी मुजाहरा उस वक्त पुरतशद्दुद रूप इख्तियार कर गया जब मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान झड़प शुरू हो गई और मुजाहिरीन ने एहतजाज के दौरान नेशनल हाईवे को बंद कर दिया था। इतलात के मुताबिक छेनबल इलाके के बाशिंदों को हटाने के लिए जब पुलिस मौके पर पहुंची तो वहां पथराव शुरू हो गया। इस दौरान वहां से गुजरे भाजपा यूथ लीडरान साजिद यूसुफ शाह और साहिल बशीर भट्ट की गाड़ियां भी पथराव की जद में आई और उनके 2 SPO इस दौरान जख्मी हुए। डिप्टी कमिश्नर बारामुल्ला मिंगा शिरपा ने मौके पर पहुंचकर लोगों से बात की और पानी के मसले को जल्द अज जल्द हल करने का यकीन दिलाया, जबकि SSP बारामुल्ला ने एहतजाजियों से कानून हाथ में न लेने की अपील करते हुए कहा कि इस सिलसिले में जिम्मेदारों से बात करके पानी के मसले को हल किया जाएगा। देखिए, जो आपका जो पटन का इलाका है, स्पेशली जो हम लोग जो छेनाबल वगैरह इलाके में है, ये हिस्टोरिकली यहाँ पे वाटर डेफिसिट है। आप देख रहे हैं यहाँ की जो वाटर सप्लाई भी है सारी हमारे जो द्रंग से आती है, वहाँ से आती है। स्पेशली जैसे आज छेनाबल गांव है जो आपको पता है कि क्योंकि टेल एंड पे है तो वाटर की सप्लाई का इशू रहता है ओवरऑल, क्योंकि वाटर की अवेलेबिलिटी भी कम है। इसके लिए जैसे आपने कहा कि 2-3 साल से इसमें क्यों कमी है, जो गवर्नमेंट ऑफ JNK की जो सबसे बड़ी JJM स्कीम है जो हमारी WSS परिहासपुरा है, जो कि 60 करोड़ के ऊपर के कॉस्ट में बन रही है। इस स्कीम का एक ही कारण है कि इस पूरे इलाके में
जो वाटर डेफिसिट है, जो पिछले इतने सालों से पानी का प्रॉब्लम है, उसको सॉल्व करने के लिए। अब आपको पता होगा कि इतनी बड़ी जब स्कीम बनेगी तो वो ओवरनाइट तो नहीं बनेगी। ये स्कीम जो 4-5 साल में बननी थी, उसको PHE डिपार्टमेंट जल्द से जल्द इवन 2 साल में कंप्लीट करने के जा रहा है। जैसे कि मैंने बताया कि ऑलमोस्ट 75% वर्क कंप्लीट हो गया है। हम ये आशा करें कि अगले 6-7 महीने में ये काम हो जाएगा, जिससे नॉट जस्ट छेनाबल, इस पूरे पटन इलाकों को जो पानी की डेफिसिट है, क्योंकि पानी हम यहाँ पे सिंध नाले गांधरबल डिस्ट्रिक्ट से ला रहे हैं, उससे पूरे सब डिस्ट्रिक्ट को पानी सप्लाई हो जाएगा। वायलेंस करके, स्टोन पेल्टिंग करके, किसी को जख्मी करके ये मांग पूरी नहीं हो पाएगी। अगर आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं, मेहरबानी करके पथराव बंद कीजिए और कुछ शख्स जो आपके गांव के बुजुर्ग हैं, जिम्मेदार हैं, वो सामने आए, हम मिलकर इस मसले को हल करेंगे। इधर भटमालू के दयारवान इलाके में आज मर्द और जन सड़कों पर निकल आए और सड़क को ब्लॉक करके महकमे जल शक्ति के खिलाफ जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरा करते हुए पीने का पानी मुहैया न होने की वजह से गुस्से का इजहार किया। इस दौरान मुजाहिरीन ने वॉइस टीवी के साथ बात करते हुए कहा कि वो कई माह से साफ पीने के पानी की सहूलियात से महरूम हैं। लोगों ने कहा कि महकमे जल शक्ति ने उन्हें सड़कों पर निकलने पर मजबूर किया है। आब खतर गरस अगर गरस मस मारिना रब सिंद अजमत अगर स्रान दिन खतर तमिस आब खतर मजबूर अब योतनस नीन खतर के गर दिन ना खुश करान अच्छा शोक मे क्या जुमाई मोहम्मद नमाज सजद पर हम वजू कर आब चोट करान बंद खा रोपी पत करान जमींदारन चोट बंद तिम त्रावान आब कर सही बांग्लादेश कॉलनी बराबर आब कतर कसम अगर रात अंदर शिकारान तह रात गसान डस आब कतर आब कतर मगर यह गवर्नमेंटस खतर तह शर्म, यह सान खतर तह शर्म कि गवर्नमेंट कित पे बर्दाश्त करान माजे बेन टकसालस पे नुन जुलूस कड़न खतर खेस फसान शर्म शर्मी गान सान खतर अम खुद सान खतर मौत बेहतर। यह गो हंदवरिस मज हंदवरिस मज 3 कतर खतर तर से तम अकी गर 4 नफर। गवर्नमेंट सोचा कि हर अकिस गरस गरस गन ती बोच मरन पेशदाद एक्सीडेंट सत मरन। उधर सोपोर की हैदर कॉलोनी बी आरामपुरा के मुकामी बाशिंदों ने इलाके में नाकिस ड्रेनेज सिस्टम को लेकर इंतजामिया के खिलाफ पुरजोर एहतजाज किया। इस दौरान मुकामी बाशिंदों ने वॉइस टीवी उर्दू को बताया कि एक तरफ इंतजामिया तामीराती कामों पर करोड़ों रुपए सर्फ करने का दावा करती है, ताहम दूसरी तरफ से वो खराब सड़क और नाकिस ड्रेनेज सिस्टम के बायस गुनागू मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। लोगों के मुताबिक अगरचे उन्होंने कई बार ये मसाइल महकमे R&B के सामने उठाए, ताहम उनके कानों पर जूं तक न रेंगी। आपका कमेटी प्रेसिडेंट हैदर कॉलोनी बी टाउनस मज बसान सिर्फ 4 कोचस ये सोपोर पोस आए लगाने डांगरपुरस मज अहद खतर शेम ADC साहब तुलान सिर्फ फोटो लूकन सिर्फ सेल्फी तुलान मगर कम करान कहें करो तुमन ऑफिसरन एप्रिशिएट यम ऑफिसर कम करान गोनेथ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर समीर साहब अगर तुम क्लॉक टावर कत करो क्लॉक टावर तो बनो समीर साहबन अगर तुम ये फंवार वो तो सह बनो समीर साहबन अगर तुम ये ऑफिस वो टाउन सह बनो समीर साहबन तिथन ऑफिसरन गज कर एप्रिशिएट दोम करान तहसीलदार साहबस ये एप्रिशिएट तारिक अहमद शेख ये वनस प्रेजेंट तहसीलदार साहब सो रस 1 बज बैग तम तस मसाइल मगर करान EO साहबस ये अपील हथफिर गए EO साहबस अम सात तारिक साहब ये एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मगर टस से मस गसान कहें सोपोर पोस फंडस सह लगो डांगरपुरस यम सन अवका कमेटी अगर इन सियासत चलान अवका कमेटी प्रेसिडेंटन तेल खसन मेम्बरन पे कहें तेल कर महल लूकन इस्तेमाल कहें मगर बहुत वोतमुत गरीबन खतर अगर ये ड्रेन दिख आज ब्रोट इरफान अली काउंसलर बह पन्नस पानस वन वोट बैनल दियो मे या पन्नस पानस तारीफ कर
عرفان صٲبن اوٚن عرفان علیَن اَننو یہِ ڈرٛین حظ حیدر کالنی بی حظ مسجد ٹُو یور بِگِس منٛز حظ مگر یہِ تہِ حظ تھوٚوُکھ أڑی حظ ییٚمہِ ساتہٕ الیکشن اوس اَسہِ مان ژٕ بہٕ اوسُس پانہٕ کونسلر حظ ییٚمہِ ساتہٕ ٲسۍ تِمن کٲم مٔنٛجۍ مگر تَمہِ ساتہٕ حظ دِژٕکھ نہٕ کٲم کِہیٖنۍ این سی والیو حظ کٔر پننہِ کامہِ حظ یِمو حظ کٔرۍ ووٹ بیلنس تُہۍ دِیِو نظر یِم چھِ 4 کوچس صرف ٹاونس منٛز چھِ 4. کپواڑہ کے کیرن علاقے میں گزشتہ روز ایل او سی کے قریب مارے گئے 2 ملیٹنٹوں کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ و گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے. اطلاعات کے مطابق دراندازی کرنے والے 2 ملیٹنٹوں کی اطلاع موصول ہونے کے بعد سیکورٹی فورسز نے انہیں چیلنج کیا تھا اور پھر ملیٹنٹوں کے رابطے میں آنے کے بعد دونوں مارے گئے تھے. اطلاعات کے مطابق دونوں کے قبضے سے اسلحہ و گولہ بارود کے ساتھ ساتھ ایک پاکستانی شناختی کارڈ بھی برآمد کیا گیا ہے. کلگام کے رازلو گنڈ علاقے میں گزشتہ درمیانی شب پیش آئی آگ کی واردات میں 3 رہائشی مکانات خاکستر ہوئے ہیں. گزشتہ شب ایک رہائشی مکان سے آگ نمودار ہونے کے بعد آگ دیکھتے ہی دیکھتے دیگر کئی رہائشی مکانات تک پھیل گئی جس دوران لاکھوں کی مالیت کا سامان بھی خاکستر ہوا. مقامی لوگوں کے مطابق فائر اینڈ ایمرجنسی سروس کے عملے میں نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا. وہیں متاثرین نے انتظامیہ سے مالی امداد اور بحالی کی اپیل کی ہے. ادھر ضلع گاندربل کے منی گام علاقے میں پیش آئے المناک سڑک حادثے میں ایک خاتون از جان جبکہ اس کا بیٹا شدید زخمی ہوا ہے. یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب ٹرک اور سکوٹی کے درمیان ایک زوردار ٹکر ہوئی جس کے نتیجے میں سکوٹی پر سوار خاتون موقع پر ہی دم توڑ گئی جبکہ اس کا بیٹا شدید زخمی ہوا ہے. خاتون کی شناخت آشا بیگم کے طور پر ہوئی ہے وہیں اس کے بیٹے کی شناخت تاشوق احمد کے طور پر بتائی جا رہی ہے. ادھر پولیس نے حادثے کی وجہ کی جانچ شروع کر دی ہے. سری نگر میں جنتا دل یونائٹڈ کے صدر دفتر پر آج کئی افراد نے پارٹی میں شمولیت اختیار کی. اس موقع پر جے ڈی یو ٹی صدر جی ایم شاہین نے ان سیاسی ورکروں کا پارٹی میں استقبال کیا. میڈیا کے ساتھ بات کرتے ہوئے شاہین نے کہا کہ ان کا مقصد جموں کشمیر میں ترقی اور خوشحالی لانا ہے. مقامی سیاسی جماعتوں پر تنقید کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جن پارٹیوں کو گھر بیٹھ کر مفت کا کھانے کی عادت ہوئی تھی وہ مرکز کو جموں کشمیر کے حوالے سے گمراہ کرتے تھے انہیں آج تکلیف ہو رہی ہے. جہاں تک ہماری تنظیم کا سوال ہے اور میری جماعت کے جو لیڈر ہے ان کا ہماری کوشش ہے جموں کشمیر میں ترقی خوشحالی اور جیسے آپ الیکشنز کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے کہا تھا بار بار کہ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ چیزیں جو ہے صدر کی طرف سے آ جائے اور جیسے ہماری کوشش ہے کہ نئے چہرے نئے لوگ جو ہے اس بار ایک پولیٹیکل پروسیس میں آئیں گے تو ایک اچھی امید ہے ہماری. اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے مس گائیڈ کیا پبلک کو ہمیشہ تو ہوپفلی آنے والے دنوں میں جو ہے ایک بہت بڑی تبدیلی دیکھنے کو ملے گی. سیکنڈ راؤنڈ ٹاک ہے سیکنڈ راؤنڈ ختم ہونے دیجیے اس کے بعد تھرڈ پہ دلی چلیں گے بات کریں گے اور ناراضگیاں دور کریں گے بھائی جہاں پر ضلعی ہارٹی کلچر افسر کلگام نثار احمد گنائی نے آج ضلع کے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے باغات میں اسکیب اور دیگر بیماریوں کے اثرات کا جائزہ لینے کے لیے ایک تفصیلی دورہ کیا.
اس دوران انہوں نے مقامی باغبانوں سے بھی بات چیت کر کے انہیں پیش آنے والے مشکلات کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ اس دوران انہوں نے محکمہ باغبانی کی طرف سے جاری کی جانے والی ہدایات پر عمل کرنے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ اسکیب اور دیگر بیماریوں کو مؤثر طریقے سے کنٹرول کیا جا سکے۔ جو بھی ہمارے پرٹیکولرلی کلگام ڈسٹرکٹ کے آس پاس کے ہیں، انہوں نے ایڈوائزری کو فالو کرتے ہیں، جو بھی محکمے کی طرف سے ایڈوائزری ہدایت آتی ہیں، تو یہی وجہ ہے کہ ہم نے اس سال کلگام میں بہت کمی دیکھی ہے ڈیزیز میں۔ تو میری گزارش رہے گی یہاں پہ بھی کہ آپ ہمیشہ ایسے ہی اپنے جو ایکسپرٹس ہیں ان کے ساتھ مشورہ کیجیے، اور تاکہ ہمارا ایک جو ڈیزائرڈ کوانٹٹی کا جو کوالٹی کا فروٹ ہو وہ حاصل ہو۔ وہی دیکھیے، یہ جو ہمارے پاس پچھلے 1-2 مہینے سے ڈرائی کنڈیشنز یہاں پہ چل رہی ہیں، تو اوبویسلی اریگیشن ہمارا ایک کریٹیکل فیکٹر ہے، تو وہاں پانی جمع نہ ہو۔ اور یہاں پہ میں گزارش کرنا چاہوں گا اپنے آرچرڈس میں جہاں جہاں گھاس جو ہے گراس جو آپ کے فیلڈس میں زیادہ آیا ہے، تو وہاں پہ گراس کی کٹنگ کر دیجیے، کیونکہ یہ اگر رین فال آ گیا اور بعد میں جو پلین ایریاز ہے وہاں پہ کافی احتمال رہتا ہے کہ آلٹرنیریا مارسونا بلاش کا، تو اپنے آرچرڈس میں ہیومیڈیٹی فری رکھنا ہے ایٹ لیسٹ، جہاں پہ جو بھی۔ پونچھ ضلع کی مختلف علاقوں میں جانے والی سڑکیں خستہ حال ہو گئی ہیں، جس کے باعث علاقے کے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مقامی لوگوں نے وائس ٹی وی کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا کہ علاقے میں سڑکوں کی بدحالی پر انتظامیہ کی طرف سے کوئی دھیان نہیں دیا جا رہا ہے، جس کے باعث آئے روز ان سڑکوں پر سڑک حادثات پیش آتے ہیں۔ لوگوں کے حالات جو ہے اس ٹائم سمجھے جائیں، ہمارے بیمار لوگ، ہمارے نوجوان جن کی آئے روز آپ دیکھتے ہیں کہ فلانی جگہ ایکسیڈنٹ ہوا، ہمارے نوجوان جو ہیں اپنی جانیں کھوتے ہیں، لیکن انتظامیہ جو ہے اس پر غور و فکر جو ہے وہ نہیں کر رہی ہے۔ آپ کے چینل کی مادھیم سے یہ میسیج پہنچانا چاہتا ہوں کہ فی الفور جو ہے ہماری روڈوں کو درست کیا جائے۔ روڈ کنیکٹیویٹی جو ہے ایک گاؤں کو شہر سے ملاتی ہے، ایک شہر کو ایک ریاست سے ملاتی ہے۔ آپ نے ڈاٹے پر ٹیکس لگایا، آپ نے کھانے پینے کی چیزیں مہنگی کی، ہم کپڑا خرید رہے ہیں اس کا ٹیکس دے رہے ہیں، جی ایس ٹی دے رہے ہیں ہم، لیکن اس کے باوجود اب ہمارے لوگوں کے پاس کڈنیاں بچی ہوئی ہیں۔ اگر آپ کو یہ کڈنیاں بیچ کر ہماری روڈوں کی حالت درست ہو سکتی ہے تو ہمارے نوجوان سرکار کو کڈنیاں دینے کے لیے تیار ہیں۔ بڑگام ضلع کے ہرد پانزو علاقے میں آج ماتمی جلوس نکالا گیا، جس میں عزاداروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس دوران جہاں عزاداروں کے لیے سبیلوں کا انتظام کیا گیا تھا، وہیں محکمہ صحت کی جانب سے کئی ایمبولینسز بھی مہیا رکھی گئی تھی، جبکہ سیکیورٹی کے بھی کڑے انتظامات کیے گئے تھے۔ حسین کو اگر دیکھیں گے تو وہ ایک فلسفہ ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ ہے، زندگی کو آگے بڑھانے کا طریقہ ہے۔ کربلا جو ہے، کربلا ہمیں سبق سکھا رہا ہے کہ زندگی کیسے گزاری جا رہی ہے۔ کربلا دنیا کی وہ جنگ ہے، اس کو میں جنگ نہیں بولوں گا، یہ جس کو میسیکا، قتل عام کہیں گے، وہی ہوا۔ تو کربلا ہمیں سمجھا رہا ہے کہ جو والدین ہیں ان کے لیے یہ سبق ہے کہ تمام بچوں قربان ہو چکے ہیں، پھر بھی حسین کہہ رہے ہیں کہ ایک بات کرتے ہیں، اسلام کو اپنا لاہ عمل بناتے ہیں۔ یہ سب سے بڑا پیغام ہے کربلا کا۔ ناظرین، یہ تھی آج کی گراؤنڈ رپورٹ۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دی اجازت اور آپ دیکھتے رہیے وائس ٹی وی اردو۔ اللہ حافظ۔